हेलो एवरीवन, दिस इज़ बुशरा खान। वेलकम टू मुबशर लुकमान चैनल। जनाब, आज हम बात करने वाले हैं इंटरनेशनल रिलेशंस, नेशनल रिलेशंस, और जब बात करते हैं कुछ लोकल न्यूज़ वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। तो चलिए आइए जानते हैं आज की पटारी में क्या है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, कैसी हैं आप? गुड सर, आप कैसे हैं? मैं अल्लाह का शुक्र है। सर, सबसे पहले बात कर लेते हैं ईरान इजराइल के बाद अब एक कोल्ड वॉर चल रही है ईरान और यूएस के दरमियान। मिस्टर डोनाल्ड ट्रंप यूएस प्रेसिडेंट की हाल ही में एक स्टेटमेंट भी आई है और काफ़ी प्रेशर चल रहा है विद इन अमेरिका डोनाल्ड ट्रंप साहब के ऊपर भी। और ईरान जो है वो झंडा लहरा रहा है कि हमने तो बशारत फ़तह ऑपरेशन करके कामयाबी हासिल की है पूरी दुनिया में, हमें कोई भी ऐसा नुकसान नहीं हुआ इन टर्म्स ऑफ हमारी कोई न्यूक्लियर पावर जो है वो डिस्ट्रॉय नहीं हुई, वी आर स्टेबल इन सिंपल टर्म्स। क्या देखिए, सबसे पहले तो बात यह है कि ईरान को वाकई फतह तो हुई है, उसने बेहक वक्त अमेरिका और इसराइल को फेस किया है। इंडीड। और ये तो उनका वो क्रेडिट है जो उनसे कोई नहीं ले सकता। बिल्कुल। और उन्होंने इसराइल का जो डिफेंस सिस्टम है, जो बड़ा इम्प्रेग्नेबल कहा जाता था, उसके बखी उधेड़ दिए। और मैं फॉक्स न्यूज़ के कुछ कॉरेस्पॉन्डेंट्स को सुन रहा था जो वहाँ पे ऑन ग्राउंड थे। उनका ख्याल है कि इसराइल का तकरीबन $500 बिलियन का नुकसान हुआ है। Probably more. $500 बिलियन। बिग अमाउंट। ह्यूज। अच्छा, कहने को होता है ना कि वो अमीर मुल्क है, वो कमर टूट गई है उनकी जी। और अभी ईरान ज़रा केयरफुल भी रहा। ईरान ने जान के हस्पतालों पे नहीं हमले किए या उन्होंने रेजिडेंशियल एरियाज में हमले नहीं किए जो इसराइल करता है। आज भी उन्होंने गाज़ा पे किया और 75 सिविलियंस को उन्होंने शहीद कर दिया। बिल्कुल। कल उन्होंने लेबनान में किया था, वहाँ पे भी शहीद शुरू हो गई है। तो ईरान ने तो काफ़ी मैच्योरिटी दिखाई है इस पर। तो आई थिंक जंग तो वो जीत गया, इसमें तो कोई शक नहीं। आप ये कह सकते हैं कि ईरान ने बड़े स्ट्रेटेजिक ऑपरेशंस जो हैं वो किए हैं इसराइल में, हल्का सा एक टीज़र देकर ये बताया। नहीं, टीज़र नहीं दिया उन्होंने बाकायदा उनकी कमर तोड़ी है। और ये टीजर तो नहीं है $500 बिलियन का नुकसान करना और तबाही बर्बाद। लेकिन फिर भी आप देखिए कुछ लेकिन अब जो है फिगर्स जो आ रहे हैं इसराइल से, वो ये कि कम से कम वहाँ 900 से ज़्यादा लोगों की डेथ्स हुई हैं, जो कि इजरायली मीडिया जो है हमें 12, 13, 14, 15 बता रहा था। तो ये मैं वो बात कर रहा हूँ जो CNN, फॉक्स और RT और इन लोगों के कई भी बातें हैं। तो मैं तो नहीं हूँ वहाँ पे, मुझे तो नहीं पता, लेकिन ये तो मैं गोरों को कोट कर रहा हूँ कि वो ये कह रहे हैं कि इतनी है। जहाँ तक प्रेसिडेंट ट्रंप का ताल्लुक है, वो एक लिहाज से सही कह रहे हैं। उन्होंने नेतन्याहू को काफ़ी आर्म ट्विस्ट किया था कि जो इरानियन प्रेसिडेंट है उनके ऊपर ज़ाती हमला नहीं होगा। तो इस वजह से तो ईरान चले कह सकता था थैंक यू, लेकिन अब ईरान का बनता इसलिए नहीं कि उन्होंने खुद से, अमेरिका ने भी तो उनके ऊपर हमला कर दिया ना, रातों रात 2 हफ्ते जो भी है वो उन्होंने हमला कर दिया। तो अब वो तो इवन है, दे बोथ आर ऑन इवन पेज। जी राइट। लेकिन जिस बात से मैं ईरान से नहीं एग्री करता, बताइए वो क्या बात है? दे शुड नॉट से कि हमारा न्यूक्लियर सेफ है। ठीक है। दे शुड से कि हाँ जी आपने तबाह कर दिया। मतलब नहीं बताना चाहिए उन्हें। मेरा ख्याल है कि क्यों आप बहाना दें अगले को दोबारा आने का। हाँ जी। और आपको लगता है कि ये एक जरिया बन सकता है, दोबारा एक जंग शुरू हो सकती है? देखें, ईरान को क्रिपल करना असल निशाना न्यूक्लियर है, बहाना। राइट। क्योंकि न्यूक्लियर तो वो बड़ी दूर है। तो मैं 2012 से सुन रहा हूँ कि ईरान चंद हफ्ते दूर है जी न्यूक्लियर बनाने से, तो अभी तक तो नहीं हुआ ना। तो अभी भी वही बात है कि चंद हफ्ते दूर है या 2 महीने दूर है। मेरा ख्याल है कि उनका ये एंडेवर ही नहीं रहा। अब इस जंग के बाद ईरान सीरियसली सोचेगा कि हमें बनाना चाहिए। लेकिन सर आप देखिए, ईरान चले अभी बनाएगा या नहीं बनाएगा वो एक अलग क्वेश्चन है, लेकिन फिलहाल ईरान ने जो स्टेटस अपना शो किया है और किस तरह से रिटेलिएट किया, आपको देखिए अब ये देखें ना कि दुनिया के कुछ ममालिक हैं, ईरान को उन्होंने ऑफर किया अप टिल $30 बिलियन कि अगर अपना न्यूक्लियर स्क्रैप ऑफ कर देता है। तो ये एक किस्म की उनकी बड़ी लेजिटिमेट जीत है। इवन रशिया ने कहा है कि यूरेनियम जो है हमारे पास रख दो, जबरदस्त, और पैसे ले लो उसके। जबरदस्त। तो अब वो क्या करते हैं क्या नहीं करते, लेकिन मेरा ख्याल है कि उनको ये नहीं कहना चाहिए था कि हमारे पास यूरेनियम है, हम सेफ हैं। राइट। सर अब ये बताइए, जिस तरह डोनाल्ड ट्रंप साहब जो हैं यूएस प्रेसिडेंट, वो ये कह रहे हैं कि सीज फायर कराने में सबसे बड़ा हाथ तो मेरा है। यूएस की जानिब से जो रोल मैंने प्ले किया है एज अ
पीस मेकर, उस पर मुझे एटलीस्ट शाबाश तो मिलनी चाहिए थी. पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान जो मैंने किया वहाँ पे तो नोबेल प्राइज़ के हवाले से मुझे नॉमिनेट किया जा रहा है, तो यहाँ पे एटलीस्ट ईरान मुझे थैंक यू तो कह देता. देखें, एक बात है, को माने या ना माने कि डोनाल्ड ट्रंप जो है पिछले टाइम पे भी, अपने पिछले टेन्योर में भी, वो एडवोकेट रहे हैं ऑफ पीस, एंड ही इज़ वन अमेरिकन प्रेसिडेंट जिसने खुद से वॉर स्टार्ट नहीं की है या इनिशिएट नहीं किया. आई थिंक आई कैन बी रॉन्ग, लेकिन तकरीबन 21 अमेरिकन प्रेसिडेंट जो हैं वॉर शुरू कर चुके हैं, और मैसिव वॉर्स, 21 प्रॉब्ली मोर. तो इतना तो डोनाल्ड ट्रंप का क्रेडिट है कि डोनाल्ड ट्रंप एटलीस्ट पीस को प्रोपेगेट ज़रूर करते हैं, और वो ट्रेड की बात करते हैं, वो बायलैटरल ट्रेड की बात करते नो हैं. डाउट, बिल्कुल. सो वो क्या कहते हैं, गिव द डेविल इज ड्यू, वो वाली बात है. एंड अगर इतनी सी एक्नॉलेजमेंट से कि जनाब थैंक यू ट्रंप, और अगर किसी को दैट वर्क्स फॉर हिम, टोकन ऑफ तो आई एप्रिसिएशन, थिंक उसको कर लेना चाहिए, ताकि आइंदा भी वो जंग रोकने से बिल्कुल. ज़्यादा इफेक्टिव हों, और ज़्यादा वो दिल से कहीं पे जंग हो रही हो तो उसको रोकने की और बात ऐसे करें. कनेक्शंस और रिलेशनशिप्स होने चाहिए. देखिए, आपको मैं बताऊं कि लेट्स से रशिया एंड यूक्रेन, जी, ट्रंप ने तो कोशिश की है. अब ज़ेलेंस्की अगर एक जोकर है कि जिसने एक तरफ पीस की बातें कर रहा था, दूसरी तरफ रशिया के अंदर जाके ड्रोन से हमला कर दिया, तो अपने मुल्क के अभी तक वो 5-5.5 लाख लोग मरवा चुका है. ठीक है ना. तो और बेसिकली तो कॉमेडियन है ना, एक वो टीवी का. आप समझें कि आफ्ताब इकबाल जो है वो यूक्रेन का सदर बना हुआ है, बिल्कुल एक वो वाली माइंड सेट है, मजाइया, एक पागल आदमी. तो या बब्बू बराल बना हुआ है, समझो. बब्बू बराल तो फिर सेंसिबल है, आफ्ताब बेहतर है. तो उसके मुल्क सफ़र कर रहा है, उसके लोग सफ़र कर रहे. ट्रंप ने तो वहाँ पे भी एफर्ट किया कि किसी तरह बंद हो जाए, लेकिन अगर वो ड्रोन्स ना मारता तो अभी तक वो जंग बंद हो गई थी. 2 दफ़ा प्यूटिन से बात हुई है प्रेसिडेंट ट्रंप की, इट्स नॉट अ जोक. बिल्कुल सही बात. उनके ऊपर तो ये इल्ज़ाम लगना शुरू हो गए थे कि प्यूटिन हर बात क्यों मान रहा है. ठीक है ना. तो वो चले. चलिए लेट्स सी कि वहाँ पे क्या मामला है, शेयर करेंगे. सर मूविंग ऑन, ये बताइए, इजराइल और ईरान के दरमियान तो चले जंगबंदी हो गई. इजराइल फ़लस्तीन जो है, अब वो भी एक हम कह सकते हैं क्वेश्चन मार्क है कि वो भी मुतालबा करें कि जंगबंदी हो जाए. फ़लस्तीन की जो अवाम है, इवन इजराइल जो है वो इटसेल्फ भी कह रही है. देखिए, फ़लस्तीन में जंग नहीं हो रही है, गलत फहमी है. फ़लस्तीन में जेनोसाइड है. ठीक है, जंग तो होती है कि आप और मैं एक दूसरे Two पे armed forces को अपना हम equal. वेपन हाँ से जी. हमले कर रहे हैं, या ईंटें मार रहे हैं, या बट्टे जी. मार रहे हैं. वो तो बच्चे हैं वहाँ पे, छोटे छोटे नौज़ायदा बच्चे हैं जो मारे गए हैं, शहीद हुए हैं, औरतें हैं, बूढ़े हैं, मकानों तले दब गए हैं. अस्पतालों को आपने नहीं छोड़ा, इबादत गाहों को आपने नहीं छोड़ा. आज जो है वो खेमा बस्ती को अटैक कर दिया. 2 साल से जायद अरसे की ये जो नॉन स्टॉप जंग है वो चल जी, रही तो है. वो आप 75 लोग उसमें शहीद हो गए हैं. खेमा बस्ती को आपने अटैक किया. तब मेरा मतलब है कि फ़लस्तीन का तो अब सिर्फ वही हाल है जो मुझे नज़र आ रहा है कि 4-5 मुल्क जो हैं मुसलमान मुल्क, वो अब गारंटी देंगे और एक रियासत बनेगी फ़लस्तीन की इंशाल्लाह. और उसके बाद फिर शाम हो, सीरिया हो, या सऊदी अरेबिया हो, ये लोग रेगनाइज करेंगे इसराइल को, और फिर 3-4 मुल्क मिलकर गाज़ा की रीबिल्डिंग का काम करेंगे. लेकिन वो उसी वक्त वहाँ पे कामयाब है कि हुकूमत वहाँ गाज़ा वालों की हो. हुकूमत मेरी और आप, मैं और आप नहीं आ सकते उसमें हुकूमत में, या एडवाइज़र बन के या कुछ और बन के. जी. तो सर अब जी जी प्लीज़ कंटिन्यू. आई पर्सनली फील कि अगर स्टेट ऑफ पैलेस्टाइन बन जाती है और हमें कुछ यानी इन रिटर्न मानना पड़ता है, तो फ़लस्तीनियों की जान बचाने के लिए मे बी दैट इज़ एसेंशियल. बिल्कुल ठीक बात की आपने. आई होप जो आप बात कर रहे हैं वो सुनने वाले जिन तक पहुंचने चाहिए वो सुने, और वो इस पर जो है कोई ना कोई आई थिंक इस पे काफ़ी ज़्यादा सोच विचार हो रही है. मच नीडेड. बिल्कुल. सर इजराइल और लेबनान की अब बात करते हैं. कहीं ना कहीं कोई ना कोई कशीदगी और जंग और इस तरह की सूरत हाल पूरी दुनिया में फैली हुई है.
اب اسرائیل نے لیبنان پر حملہ کرنا شروع کر دیا اور دندناتے پھر رہے ہیں کہ ہم نے جس طرح حزب اللہ پہ حملہ کیا اور جس طرح ہم نے اپنے ٹارگیٹس وہاں پہ اچیو کیے، بڑے پراؤڈلی کہہ رہے ہیں کہ اب تو لیبنان کی باری ہے. آپ کو کیا لگتا ہے، کیا یہ درست ہے، جائز ہے؟ دیکھیں اس کو روکنے والا کون ہے؟ کوئی عرب ممالک تو کھڑے نہیں اس کے سامنے، مسلم ملک جو ہے وہ کھڑے نہیں ہے کوئی اس کے سامنے، ویسٹ اس کو روک نہیں رہا. انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کے ڈیسیجنز کو اس نے جوتی کی نوک پہ رکھا ہوا ہے. امریکن گورنمنٹ اس کی جھولی میں ہے، ٹھیک ہے نا. تو واٹ از اسٹاپنگ دیم فرام ناٹ ڈوئنگ واٹ ایور دے آر کلیمنگ ٹو ڈو. لیکن آئی تھنک سر ان کو اب یو ایس کو بھی جمپ ان کر کے کچھ نہ کچھ فرنٹ فٹ پہ کچھ نہیں، اپنا بات آپ بشا کر رہی ہیں اپنی عقل کے مطابق. تو نیشنز ہیو دیئر اون لاجک اینڈ تھیوریز، ان کے اپنے انٹرسٹ ہوتے ہیں گورنمنٹس کے اور نیشنز کے. بالکل ٹھیک. تو جو جوئش لابی کی وہاں پہ انویسٹمنٹس ہیں امریکہ میں، وہ اس کا اتنا پریشر ہے کہ جو اس نے پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کہا کہ میں 2 ہفتے تک سوچ رہا ہوں، اس کو 24 گھنٹے کے اندر حملہ کرنا پڑ گیا. آپ یہ سوچیں کہ ان کا انفلوئنس کیا ہوگا. بالکل ٹھیک بات کیا آپ نے سر، دیر از اے پوائنٹ. سر موونگ آن، بات کرتے ہیں پاکستان انڈیا کے حوالے سے. جنگ بندی تو ہو گئی، لیکن ایسا لگتا ہے کہ اگلے 2 سے 3 مہینے میں شاید خدشات ایک اور جنگ کے جو کہ پاکستان انڈیا کے درمیان ہو سکتی ہے. اب پانی کا جو ایک سنتاس معاہدہ جو چل رہا ہے، پانی کی جو لڑائی چل رہی ہے، لگتا ہے کہ تیسری عالمی جنگ جو ہے شاید پانی پر ہی ہو جائے گی. پانی کے حوالے سے مسٹر بلاول بھٹو کی بھی اسٹیٹمنٹس آئی ہے، یہ سنتاس معاہدہ جو وائلیشن چل رہی ہے انڈیا کی جانب سے، آپ کیا کہتے ہیں؟ پہلی بات ہے کہ میں بلیو کرتا ہوں کہ ہندوستان پاکستان کی جنگ تو ہونی ہے. ٹائم لائن پہ ہمارا فرق ہو سکتا ہے، لیکن پاکستان جب تک ایک کرپلنگ بلو نہیں دے گا نا انڈیا کو، اس کو ساری عمر ٹھنڈ نہیں پڑنی ہے. پاکستان نے ہمیشہ کیا کیا کہ انڈیا کو مارا، سبق سکھایا، اپنا بدلہ لیا اور چپ ہو گیا. اس باری پاکستان کو چاہیے پھر آل آؤٹ جائے، اور جب تک ہندوستان کے ٹکڑے نہیں ہو جاتے اور وہاں کم از کم 7-8 پاکستان نہیں بن جاتے، تو ہمیں اب اس باری بیک آف نہیں کرنا چاہیے کہ کوئی ثالثی بات بھی نہیں ماننی چاہیے. رائٹ. میں بڑا خوش ہوں کہ انڈیا نے انڈس واٹر ٹریٹی کو رد کر دیا. وہ کیوں سر؟ وہ اس لیے کہ ایک تو آج انٹرنیشنل کورٹس نے کہہ دیا کہ وہ نہیں کر سکتا، لیکن اس کے قطع نظر اس کے کہ وہ فیصلہ آیا یا نہیں آیا، جو انٹرنیشنل ٹریٹیز ہوتی ہیں نا وہ آپ وائلیٹ نہیں کر سکتے جو مرضی. بے شک بے شک. حکومت اپنے معاہدے تو وائلیٹ کر سکتی ہے، ٹریٹیز نہیں کر سکتی. بالکل درست. جب آپ اپنی ٹریٹی کو وائلیٹ کر دیتے ہیں تو آپ کے ملک میں آنے والے دنوں میں کوئی انویسٹر نہیں آئے گا، آپ کی کسی قسم کی کوئی گارنٹی ان کو کام نہیں آئے گی، کیونکہ دنیا جو ہے وہ یہ دیکھ رہی ہے کہ آپ تو انٹرنیشنل ٹریٹیز کو آنر نہیں کر رہے. تو پھر آگے آپ کاروبار میں کیسے آنر کریں گے کہ آپ تو لوگوں کا کاروبار بند کروائیں گے، خود قبضے کریں گے اس کے اوپر. تو ہندوستان کو یہ اس کی بڑی سیریس ریپرکشنز دیکھنے کو ملیں گی. اور ابھی بھی ٹو آف دا ریزنز بیسیکلی جو ششی تھرور اور کو ذلت ہوئی ہے، ایک تو یہ ہے کہ وہ دنیا کو یہ نہیں بتا سکے کہ پہلگام واقعے میں پاکستان کا کیسے لنکیج آج تک نہ ان کو خود پتا ہے. جی. دوسری بات ہے ہاؤ ڈو دے جسٹیفائی ابیئنس آف انڈس واٹر ٹریٹی، دے کانٹ جسٹیفائی دیٹ. تو انہوں نے ہندوستان کا قد جو ہے وہ اتنا نیچے کر دیا ہے، اینڈ فار دا فرسٹ ٹائم ان دا لاسٹ سو مینی ڈیکیڈز اب پاکستان الحمدللہ از ہائفنیٹڈ ود انڈیا، اٹ از انڈیا پاک اور پاکستان انڈیا. ورنہ 5 سال پہلے تک تو ہم ایف پاک ریلیشنز میں تھے، افغانستان اینڈ دین پاکستان. رائٹ. ناؤ وی آر پاکستان اینڈ انڈیا. ٹرو. اور پورے ریجن کے اندر دنیا جو ہے وہ ہماری طرف دیکھ رہی ہے کہ ایران کے اندر ہم نے کیسے اپنے کارڈز پلے کیے، اٹس اے بلیسنگ. ہم نے ہندوستان کے ساتھ کیسے ڈیل کیا، ہم نے اپنی ریجنل پاورز کو کیسے ہم نے آن بورڈ لیا ہوا تھا، کہ ٹرکی ہمارے ساتھ، آذربائیجان ہمارے ساتھ، چائنا ہمارے ساتھ، انڈائریکٹلی رشیا ہمارے ساتھ. تو یہ ہماری بڑی ایک اچیومنٹ ہے لوگوں کو جو نظر آئی ہے. سو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جنگ تو ہونی ہے. اب وہ شاید انڈس واٹر ٹریٹی کے اوپر ہو، چاہے وہ ہندوتا کے اوپر ہو، چاہے مودی کہے کہ میری ماں چوری ہو گئی، بھینس چوری ہو گئی یا گائے چوری ہو گئی، اس کے اوپر ہو.
اور لیکن ہونی ضرور ہے. پہلے میں سمجھتا تھا کہ اکتوبر کے اینڈ میں ہوگی, اب میں سمجھتا ہوں کہ یہ اگست تک ہو جائے گی. مطلب آپ کو لگتا ہے کہ اگلے 2 سے 2.5 یا 3 مہینوں میں ایک اور جنگ ہونے کے خدشات ہیں؟ 1.5 سے 2 مہینے میں. لیٹس سی. لیکن سر ان کو پانی روکتے ہوئے بھی, فار ایگزامپل اگر وہ وائلیشن کرتے ہیں, پانی روکتے ہوئے بھی 7 سے 8 یا 10 سال لگ جائیں گے. نہیں, بات یہ ہے کہ اس باری وہ کیا کرنا چاہ رہے ہیں کہ دیکھیں آپ کی بارشیں زیادہ ہو رہی ہیں جی, انہوں نے کیا کرنا ہے کہ 6 کے 6 دریاؤں میں انہوں نے پانی چھوڑ دینا ہے انفارمڈ. اب اس سے آپ کی ایک فلڈ ٹائپ سچویشن ہو جاتی ہے. جی بالکل. فلڈ سے آتے ہیں تو آپ کو پتا ہے کہ آپ کے سول ادارے جو ہے وہ کتنے کمپیٹنٹ ہیں. مطلب ڈی سی نارووال جو ہے وہ نارووال کتنا بچا سکتا ہے یہ آپ کو پتا ہے. آپ دیکھیں ریلے جب آئیں گے انفارمڈ تو کیا ہوگا. تو اس کا مطلب ہے آپ کی فوج پوری وہاں پہ انوالو ہو جائے گی. فوج کو آنے جانے میں بیک اینڈ فورتھ ہونے میں ایک موبلٹی کا ایشو ہو سکتا ہے, اور اس میں وہ فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں. اور لیفٹ رائٹ اینڈ سینٹر اس وقت وہ پرچیزنگ کر رہے ہیں ملٹری ہارڈ ویئر کی اور ایکوپمنٹ کی, اور ان کی آرمی جو ہے اس وقت وہ بلینک چیکس لے کے دنیا میں ہر جگہ گھوم رہی ہے کہ یہ بھی دے دو, یہ بھی دے دو, یہ بھی دے دو. اور خاص طور پہ وہ ڈرونز جو ہیں انڈیا سے بہت لے رہے ہیں, وہ اسرائیل سے سپورٹ مل رہی ہے. ان کا خیال ہے کہ ڈرونز اینڈ میزائلز یہ ہماری 2 ایج ہو جائے گی. ہاں جی, آ جائیں بسم اللہ. میں نے کہا یہ بھی ذرا مزہ دیکھ لیں. چلیں اب ٹرائی. اس کے بعد اس باری ان کو پاکستان نے ایسا مارنا ہے سر ٹیزر تو جیسے دیکھ امیر غریب کی رقم مارتا ہے نا, تو اس طرح مارنا ہے. ایک نیوکلیر پاور سے آپ اس سے پنگا لیں گے؟ نہیں, نیوکلیر بھی نہیں ہے. چلے ٹھیک. چلے ایران تو نیوکلیر نہیں تھا نا, رائٹ, لیکن انہوں نے بھی دکھا دیا ایز اے نیشن, انہوں نے دکھا دیا. تو ابھی تو ہم نے نیوکلیر نہیں استعمال کیا تھا, ابھی تو ہم نے اس کے بغیر ہی ان کی اوقات ان کو یاد دلا دی. ہم سے 7 گنا بڑے ہیں. بالکل ٹھیک, 7 گنا بڑی ہے, اور ہم نے ان کو آٹے دال کا بھاؤ بتا دیا. بالکل ٹھیک بات. تو یعنی کہ میں کہہ سکتی ہوں کہ مبشر لقمان صاحب جو ہیں وہ پریڈکشن کر رہے ہیں کہ اگلے 1.5 سے بلکہ 1 سے 1.5 مہینے میں جنگ کے خدشات ہیں, جو کہ 95% چانسز ہے کہ پاکستان انڈیا کی ایک اور جنگ ہوگی, پانی کے اوپر ہوگی. انفارمڈ ہو سکتا ہے, پانی کے ریلے جو اس جانب آئے اس کے بعد نہیں ہو سکتا ہے ایک اور فالس فلیگ آپریشن ہو جائے. میں مودی کے دماغ کے اندر تو نہیں ہوں میں, جس سے ایک پہلگام واقعہ انہوں نے کانکاکٹ کیا, لیکن مجھے جو ان کی مینیورنگ لگ رہی ہے جی, وہ مجھے لگ رہا ہے کہ دے آر ٹرائنگ ٹو گیئر اپ فار اے سرٹن پوسچر, اور پوسچر جو ہے دیٹ از ہاسٹائل, looking some opportunity again. Anyways, moving on, سر بات کر لیتے ہیں لوکل نیوز کے حوالے سے. پاکستان کے پی کے سوات کی بات کرنا چاہوں گی میں. ایک بہت ہی افسوسناک دل کو ہلا دینے والا واقعہ ہوا. ٹھیک ہے, لوگ جاتے ہیں ایز اے ٹورسٹ ناردرن ایریاز میں انجوائے کرنے جاتے ہیں, لیکن وہاں کی انتظامیہ کو پتہ ہونا چاہیے کہ ہر سال میکسیمم نمبر آف جو سٹیزنز ہیں یا سویلینز ہیں انہوں نے آ کے یہاں پر گھومنا پھرنا ہے. ایک ہی خاندان کے تقریباً 18 افراد ناشتے کے لیے بیٹھے ہوئے. دے نیور نیو کہ اگلے 2 سیکنڈ میں کیا ہو جائے گا. 2 گھنٹے انتظار کرتے رہے لیکن پانی کے ریلے میں بہہ گئے. دریائے سوات کا یہ واقعہ, آپ اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ اس میں 2 چیزیں ہیں. ایک تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا میڈیا بھی قصوروار ہے, اور کے پی کے کی گورنمنٹ بھی قصوروار ہے. میڈیا اس لیے کہ ہمارا میڈیا ہر وقت سینسیشنل نیوز کے اوپر لگا رہتا ہے, نیشنل کیریکٹر کے اوپر یا نیشن بلڈنگ پہ نہیں ہے. مثلا میرا نہیں خیال کہ کسی کو پتہ ہے کہ جو پہاڑی نالے ہوتے ہیں, دریا ہوتے ہیں, کیوں ان کے بیچ میں بیٹھ کے ناشتہ نہیں کرنا چاہیے. رائٹ, لوگوں کو ایجوکیٹ کرنا ہے, ہمارا کام ہے اویئرنیس ہونی چاہیے, اور ہم لوگ نہیں کرتے ہیں یہ. ایز چینلز نہیں کرتے, ایز نیوز پیپرز نہیں کرتے, ایز ایف ایم چینلز نہیں کرتے. تو میڈیا کی بھی ذمہ داری ہے. بالکل ہے. لیکن کے پی کے گورنمنٹ کی ہٹ درمی ہے. 15 سال سے وہاں پہ ہیں, کسی کو یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ جی یہ تو فلاں نے نہیں کیا, فلاں نے نہیں کیا. 15 سال سے اب جو پتا چلا وہ یہ ہے کہ ان کے پاس ایک تو ڈائیورس ہی نہیں کہ جو ڈیڈ باڈیز کو ریکور کرے. دوسری بات ان پہ ایمبولینسز ہی نہیں تھیں. وہ ایمبولینس یعنی جس میں ڈیڈ باڈیز لے کے آئی ہیں, ایکچولی وہ کوڑا اٹھانے والی گاڑیاں تھیں, ان میں لے کے آئے, اور آگے پھر جو الخدمت والوں کی ایمبولینس جو ہے وہ ڈیڈ باڈیز کو ٹرانسپورٹ. دیکھیں وہ ایک پرائیویٹ آرگنائزیشن ہے جو جی, اور جن کی وجہ شہرت ایک اسپتال ہے, جن کی وجہ شہرت بھی شوکت خانم ہی ہے نا. جی جی جی, اور اب تو وہاں کا بھی شوکت خانم ہے. تو
اچھا اب مرگلا پہاڑیوں کے اوپر علی امین گنڈاپور جو ہے وہ کے پی کے ہاؤس بنا رہے ہیں کئی بلین کا. یہاں پہ 10 کروڑ روپے کی یعنی ایمبولینسز نہیں آئیں گی. یہاں پہ وہ مین پاور نہیں ہے جو ڈیل کرتی ہے. ایک تو آنا تو اسی موسم میں لوگوں نے, رائٹ کیونکہ بالکل سردیوں میں تو نہیں آ سکتے, جون جولائی اٹس ناٹ پاسبل. اور دوسرا یہ کہ آپ کہہ رہے ہیں میں نے سیکشن 144 لگائی ہوئی ہے, وہ دوسرے صوبے سے آ رہے ہیں, کیسے پتا ہوگا ان کو؟ آئی مین واٹ ہیو یو ڈن آن دا وے؟ آپ کے چیک پوسٹ وغیرہ ہیں, آپ نے ٹول ٹیکسز لی ہیں, سب کچھ لیا, آپ نے اس وقت بتاتے رہے ان کو کہ نہیں؟ اور 2 گھنٹے کے بعد جب ریسکیو والے آئے تھے وہ ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھے ہوئے تھے کیونکہ they couldn't do anything. ان پہ ایک چھوٹا سا $150-200 والا ڈرون بھی نہیں تھا کہ جس کے تھرو ایک وہ روپ ہی بھیج دیتا آگے کہ یار اس رسی کو پکڑ کے آ جاؤ. بالکل ٹھیک بات سر. دیر سو مینی ویز کہ آپ مدد کر سکتے ہیں, طریقے وہ ہوتے تھا کہ مائنڈ سیٹ ہو ہیلپ کرنے کا تو پھر آپ کریں گے. 2 گھنٹے بہت زیادہ ٹائم. یہ تو ایک ڈھیٹ گورنمنٹ ہے نا. یاد کریں جب علیمہ خان ٹریپ ہوئی تھی تو بڑے آرام سے ہیلی کاپٹرز ایک دم سے چلے گئے تھے رائٹ, ان کو وہاں سے ایویکویٹ کرنے کے لیے, ٹھیک ہے نا. اور عام شہریوں کے لیے کوئی انتظامات نہیں, سوال ہی نہیں پیدا ہوتا ان کے لیے. 18 افراد بہہ گئے پانی کے ریلے میں, اور انتظامیہ کو میرے خیال سے کے پی کی گورنمنٹ کو اس پہ نوٹس لینا چاہیے, اویئرنیس ہونی چاہیے. جی وہ اپنا علی امین گنڈاپور کا کلپ میں کہیں دیکھ رہا تو کہتا ہے جی میں کیا وہاں ٹینٹ لگا کے بیٹھ جاؤں؟ تو اگر آپ کا وزیر اعلیٰ اتنا بے شرم ہو تو چیف ایگزیکٹو ہی اتنا بے شرم ہو تو پھر اس کو آپ نے کیا تلقین کرنی؟ بالکل درست بات. آئی ہوپ کہ اس واقعے کے بعد شاید وہ اب کان دھرے اور اس مجھے یاد ہے کہ پچھلی ان کی گورنمنٹ تھی اینڈ آئی تھنک اس وقت شہباز شریف کی یہاں پہ حکومت تھی, سیلاب آ گیا تھا اور زلزلہ آیا تھا. جی زلزلہ آیا تھا تو اس وقت بھی ان کے پاس ایمبولینسز نہیں تھیں اور پنجاب گورنمنٹ نے میڈیسنز بھی بھجوائی تھیں, ایمبولینسز بھی بھجوائی تھیں, ڈاکٹرز بھی گئے تھے ہمارے. اچھا پھر انہوں نے کیا اعلان کیا اس وقت, بلکہ آج کل تو وہ انڈیپینڈنٹ ہے پی ٹی آئی سے, جہانگیر خان ترین صاحب اس وقت مین وہ اپنا تھے. تو انہوں نے کہا تھا ہم ارتھ کو ایک پروف گھر بنا رہے ہیں اور جتنے لوگوں کے گھر تباہ ہوئے ہیں ہم ارتھ کو ایک پروف ان کو بنا کے دے رہے ہیں. ایک گھر نہیں بنا, بس یہ باتیں ہوا میں رہ گئی. ہوا میں باتیں اچھی کرتے ہیں نا, اور انگریزی میں بھی کر لیتے ہیں, اردو میں بھی کر لیتے ہیں, پشتو میں بھی, پختولے بھی کر لیتے ہیں. امپلیمنٹیشن اینڈ ایگزیکیوشن. کون سا کام امپلیمنٹ ہوا ہے؟ ایک کام بتا دیں. سوائے چندہ مانگنے کے, زکوٰۃ مانگنے کے, کون سا کام امپلیمنٹ ہوا ہے؟ ٹھیک ہو گیا سر. اسی کے پی کے حوالے سے بات کروں گی. سپریم کورٹ کا جو فیصلہ آیا ہے نشستوں کے حوالے سے, پچھلا جو فیصلہ 24 جولائی کو آیا تھا وہ تو ڈسکارڈ ہو گیا, اس کو رد کر دیا گیا. اب نیا فیصلہ ہے کہ جو ساری سیٹس ہیں وہ بٹے گی پرسنٹیج وائز, جے او آئی ایف میں, نون لیگ میں اور پی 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 میں. کے پی کے کی بات کرتے ہیں تو اپوزیشن میں یہی نمبرز بڑھ جائیں گے. تو آپ کو کیا لگتا ہے جو نمبر گیم میں وہ چینج ہو جائے گی یا کیا سرٹن چینجز آئیں گے؟ میرا پروڈیوسر نے مجھے بتایا کہ کل اس کی رضوان رضی صاحب سے ملاقات ہوئی ہے, تو رضوان رضی صاحب کا یہ کہنا ہے کہ کے پی کے میں گورنمنٹ نہیں رہے گی. اینڈ آئی ٹیک ہز کامنٹ ویری سیریسلی. آئی مین ہی از اے ویری سینسبل گائے اینڈ ہی ہیز گاٹ ہز آبزرویشنز رائٹ نارملی. مطلب کے پی کے کی گورنمنٹ ٹاپل ہو جائے گی. لیکن میں آپ کو پہلے اس فیصلے کے بارے میں بتا دوں کہ یہ جو پچھلا فیصلہ تو بالکل بے تکی بات تھی. وہ یہ رہا تھا کہ میرا اور آپ کا جھگڑا ہے اور ہم یہ کہہ یہ پیالی میری ہے اور آپ کہہ رہی نہیں پیالی میری ہے. اب ہم عدالت میں چلے گئے ہیں جی, تو میں اور آپ لڑ رہے ہیں, تو عدالت نے کہا اچھا نہیں, نہ پیالی یہ بشرا کی ہے نہ مبشر کی ہے, یہ پیالی ہم جو ہے نا طلا برقی کو دے رہے ہیں. اب وہ کہاں سے آ گیا بیچ میں؟ وہ کون ہے؟ وہ کمپلیننٹ ہے, کورسپونڈنٹ ہے, کیا ہے وہ؟ نہیں ہم اس کو دے رہے ہیں. طلا برقی کو پتا بھی نہیں کہ اس نے مانگی ہے نہیں مانگی ہے, وہ ہے وہاں پہ نہیں ہے, لیکن اس کو مل گئی. ٹھیک, وہ یہ فیصلہ تھا. تو انڈر اینی لا دیٹ واز اے ویری اسٹوپڈ ڈیسیژن. اب میں آپ کو بتاؤں کہ پاکستان میں بڑا فائدہ ہو جانا ہے اس سے. ابھی تک ہماری انویسٹمنٹس روک رہی تھیں بالکل, کیونکہ لڑائی آپس میں پولیٹیکل اسٹیبلٹی نہیں تھی. رائٹ. تو اب تو آپ نئے لاز بنا سکتے ہیں, انویسٹمنٹ فرینڈلی لاز بنا سکتے ہیں, قانون سازی ہو سکتی ہے, آپ کی
रेयर मिनरल्स के ऊपर, रेकोडेक के ऊपर और जगहों पे फेडरल गवर्नमेंट कैन टेक आई मीन मेजर्स इमीडिएटली। तो ये तो पाकिस्तान के लिए बड़ी खुशाइन बात है कि ये सीट्स मिली हैं उन लोगों को जिनका हक था, जायज़ हक बिल्कुल था। ठीक बात की। अब जो फैसला हुआ है वो मेरे ख्याल से जायज़ फैसला है। सर मूविंग ऑन, मैं बात करना चाहूँगी, एक सोशल न्यूज़ बहुत वायरल हुई है, एक घरेलू हम कह सकते हैं मैटर है, लेकिन इसमें ट्विस्ट स्टोरी में ये आता है कि तुनीशिया से एक जो है तूनस खातून 19 साल वो आती हैं ट्रैवल करके पाकिस्तान, और कराची के इलाके में उनकी किसी मोहम्मद आमिर से दोस्ती होती है, लेकिन सोशल मीडिया पे, और उन्हीं के लिए वो आती है। फिर उनका निकाह हो जाता है रिलक्टेंटली, जो मोहम्मद आमिर है उनकी फैमिली उस औरत के साथ, खातून के साथ कर लेते हैं निकाह। लेकिन अब बात ये है कि ये पुलिस तक मामला चला गया है कि कोई घरेलू तशद्दुद हुआ है, कोई इस तरह का है, और फैमिली से भी बात हुई है। आप बताइए क्या माजरा है और आपको क्या लगता है, आपकी क्या ओपिनियन है? पहली बात तो ये कि उस लड़के का ताल्लुक लियारी से है, और ट्यूनिस लड़की को ये पता होना चाहिए कि लियारी में अगर पुलिस ने भी कोई चीज़ वापस निकाल के लानी हो तो वो नहीं ला सकती है। अगर चील चौक पे उन्होंने वर्ल्ड कप रख दिया है ना, तो ला के दिखाई पुलिस वहाँ से, वो लियारी वाले जो है ना उसको डिफा कर लेंगे। ठीक हो गया। लेकिन बेसिकली एक ये सोशल मीडिया रोमांस है, सोशल मीडिया फेयर है, सोशल मीडिया के वजह से शादी होगी जी। अब हुआ क्या कि इनकी बन नहीं रही थी। अब 19 साल का लड़का है, वो भी यंग लड़की है, कैसे बन सकती है? दे मे बी ओल्ड इनफ टू मैरी, हाँ जी, बट जरूरी नहीं कि दे मैच्योर इनफ टू कैरी टू हैंडल द रिलेशन, राइट। अब वो लड़ाई हुई है, उस लड़के ने अपेरेंटली उस लड़की को मारा है। वो लड़की भी वो कौन सा कोई अपना उठ के गई थी कि तेनू मैनू घर से अपना, और वो है भी उसने भी कुट दिया पकड़ के उसको। ठीक, यानी दोनों जब तरफ उसने कुटा है तो फिर इस लड़के के घर वालों ने मिलकर उसको मारा बहुत ज्यादा। ओके। अच्छा, अब उसके साथ क्या हुआ कि कल वो जा रही थी सुसाइड करने, उन्होंने मैं खुदकुशी करने जा रही हूँ। तो उसमें पुलिस ने उसको पकड़ लिया, उसकी रिपोर्ट हुई तो पकड़ लिया, अभी वो पुलिस कस्टडी सर में। सुसाइड करने जा रही थी तो मतलब बाय स्ट्रोक ऑफ लक दिल पुलिस वहां बर्दाश्त पर होके, थी। बस वो जो भी है, बट लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट के उसको पुलिस ने रोक लिया। अब एक मुद्दा पड़ा हुआ है उनके हाथ में, उन्होंने तो वजारत दाखिला ने उसको कहा है कि जी आपको हम एग्जिट राइट परमिट दे देते हैं, हम चली जाएं वापस। हाँ जी। और क्योंकि उसका जो वीजा है वो तो फरवरी में एक्सपायर हो गया था। अब ये बिल्कुल आप समझे कि बच्चे हैं, वो भी बच्चा है, वो भी बच्ची है। वजारत दाखिला ने भी इसलिए कहा होगा कि यार हम इनको क्या सजा दें, वरना तो इसके ऊपर वीज़ा ओवरस्टे के ऊपर तो बहुत सीरियस एलिगेशन है, तो जेल वेल हो जाएगी। हाँ जी। मैंने कहा यार इस पे एग्जिट स्टैंप लगा दो, निकल जाए, अपने मुल्क चली जाए और खुशी से रहे। लेकिन मेरा ख्याल है कि हमारे स्कूल्स में जो चीज़ें हम नहीं सिखाते, कॉलेजेस में और स्कूल्स में, चाहे वो सेक्स एजुकेशन हो जी, चाहे वो मैट्रिमोनियल एजुकेशन हो, राइट, चाहे वो सोशल रिलेशनशिप्स हों, चाहे वो सोशल मीडिया के हैंडलिंग हो। बिल्कुल। हम ये तो बड़े खुश हैं कि जी मेरे 2 मिलियन फॉलोअर्स हैं हाँ जी, फेसबुक पे। ये नहीं पता अगर आज मैं मर जाऊं तो 4 लोग कंधा भी देंगे कि नहीं, मेरे एक्चुअल फ्रेंड्स हैं कि नहीं है। राइट। तो ये हमारे तालीमी इदारों को एजुकेट भी करना है कि यार शादी बड़ी अच्छी चीज़ है, लेकिन किस तरह से की जाती है और उस पर उसको निभाना कैसे होता है। ये सबसे बड़ी आर्ट है। फिर आप औरत पे हाथ नहीं उठाते, बिल्कुल। आप वो भी आपको ट्रेन करना है। औरत को बताना है कि तुम्हारी क्या जिम्मेदारियां हैं, तुमने कैसे घर में एक सुकून औरत के घर वाले जो है वो भी वो सुकून कैसे रखना है। बिल्कुल। बट इट्स एन अनफॉर्चुनेट सिचुएशन। बस अब दोनों तरफ यंग बच्चा बच्ची हैं, तो मैं उनको क्या कह सकता हूँ स्वाय इसके कि अल्लाह ताला दोनों के लिए अच्छा करे। बिल्कुल दुरुस्त बात। और ऊपर से जो एक हम कह सकते हैं कि हैवी बात ये है कि वो जो है वो फॉरेनर है, और ये पाकिस्तानी हुकूमत पे भी एक जिम्मेदारी आ जाती है कि हमने एक फॉरेनर को जो है वो तहफ़्फ़ुज़ देना है। नहीं, तहफ़्फ़ुज़ तो हमने हर एक को देना। हाँ जी, हमारे देना चाहिए, वो एज अ गेस्ट है, वो ऐसी कोई बात नहीं है। लेकिन ये और मेरा ख्याल है कि गवर्नमेंट ने बड़ा मैच्योर उसके ऊपर एक जी, ये मोहसिन नकवी का ही स्टेप हो सकता है। मोहसिन नकवी का बड़ा मैच्योर किस्म का हैंडलिंग है इसके ऊपर। एंड मैंने कहा ना कि क्रेडिट इज ड्यू वेयर इट इज ड्यू। यस, लेट्स सी कि मज़ीद अपडेट्स क्या हैं, इस हवाले से शेयर करेंगे और आपकी राय मैं ज़रूर लूँगी इन मुबश्शिर लुकमान चैनल। टिल देन गाइस जस्ट स्टे ट्यून्ड। और अगर आपके जहन में कोई सवाल आता है या कोई कमेंट करना चाहते हैं तो प्लीज़ लेट अस नो इन द कमेंट सेक्शन बिलो डाउन। टिल देन स्टे ट्यून्ड,
بائے بائے.